बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की कुछ अहम और ताज़ा खबरें और उन पर तबसरा। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे, कहा जाता है कि 1971 के जो इलेक्शन थे वो शफाफ तरीन थे। वो कितने शफाफ तरीन थे ये आपको बताना है। उसके बाद पैसे दो और 9 मई से अपना नाम निकलवाओ। पहले भी बता चुका हूँ वीलॉग्स में कि कई पुलिस वाले, कई अफसर इदारों के वो 9 मई के चक्कर में पहले लखपति हुए, फिर करोड़पति हुए और अरबपति भी हो गए इसी 9 मई को दिखा दिखा के। उसके बाद मैं तनहा लड़ गया, सिस्टम मजीद नंगा हो गया। पहले अंडरवेयर था सिस्टम का, तो वो भी प्रोफेसर साहब ने उतार दिया है। ये कौन सा मामला है? और उसके बाद 9 सितंबर के जलसे की इजाज़त नहीं दी जाएगी, ये भी आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले एक दो जो है वो अहम खबरें हैं, वो ये कि कादी फायदीसा को जो है वो बताना था कि आज संडे को जब मैं थोड़ा लेट उठा तो मेरे बच्चे आपस में, यानी बाहर शोर था, मैं बाहर निकला अपने कमरे से, तो मैंने पूछा कि क्या हो रहा है सुबह सुबह। तो वो कह रहे थे कि हम 25 अक्टूबर की तारीख को दिन देख रहे हैं कि 25 अक्टूबर को कौन सा दिन होगा। तो मैं बड़ा हैरान हुआ, मैंने कहा क्यों 25 अक्टूबर को क्या है? तो वो कह रहे थे कि 25 अक्टूबर को कादी फायद ईसा ने जाना है और मुझे उन्होंने ये बताया कि 25 अक्टूबर को जुमा है। बड़ा खूबसूरत दिन है, ये मुझे बच्चों ने बताया। तो मैंने कादी फायद ईसा साहब को बताना था कि लानत है सर ऐसी तनख्वाहों पे, ऐसी चीफ जस्टिसी पे और ऐसी मुराद पे कि ये मेरे बच्चे हिसाब कर रहे थे। इसके अलावा जो दूसरी खबर है वो ये कि सेंटर मुश्ताक, ये जमात इस्लामी के हैं, लेकिन जमात इस्लामी की जो बीच की पॉलिसी है ना, उसके साथ मुकम्मल तौर पे नहीं चलते। इनको गिरफ्तार किया गया डी चौक से खानदान समेत, और उसमें इनका एक 15 साल का बच्चा भी शामिल है। इसके अलावा जेल से निकलकर, यानी अगर आपने लीडर बनना है तो फिर आपको जेल काटनी है। नेल्सन मंडेला, सैयद अली गिलानी, मार्टिन लूथर किंग जूनियर, यानी ये आपके सामने मिसालें मौजूद हैं। वरना आपका हशर जो है वो नवाज शरीफ जैसा होगा, जो मर्जी करें, जितने मर्जी इश्तिहार छपवाएं, जितने मर्जी पैसे लगाएं। बहरहाल ये जो है वो ऐसे ही होता है। आपको लीडर बनना है तो आपको जेल काटनी है, ये सियासत का असूल है। अब आते हैं अपने वीलॉग पे। पहली स्टोरी ये है कि एक बार फिर राना सनाउल्लाह साहब ने नेशनल टीवी पे आकर कहा है कि 8 सितंबर को जलसे की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पहले कई दफ़ा अर्ज कर चुका हूँ पीटीआई की क़यादत के खिदमत में कि दुनिया का कोई ऐसा इनकलाब बता दें, दुनिया की कोई ऐसी तब्दीली बता दें जो इजाज़तें लेकर आई हो। ये अभी कल की बात है, वो 300-400 स्टूडेंट्स ने कोटा सिस्टम के खिलाफ एहतजाज किया, क्योंकि आपको बताया कि 56% जो नौकरियां थी वो जो डायन हसीना वाजिद थी वो अवामी लीग के गुंडों को देती थी, यानी 56%, और बाकी जो नौकरियां थी वो सारे के सारे जो है वो बंगालियों के हिस्से में आती। तो उसके खिलाफ तलबा निकल आए। और फिर खाली वो बात नहीं थी, तलबा जो है वो गुज़िश्ता 20 साल की फस्तायत, 20 साल का जो है ना जुल्म, 20 साल का जबर, 20 साल की मर्जी, 20 साल की मुंहजोरी, मर्जी का आर्मी चीफ रिश्तेदार, मर्जी का चीफ जस्टिस, मर्जी का पुलिस चीफ, ये सारा कुछ हर किसी को दबाया जा रहा था। और जो सबसे बड़ा हीरा था बांग्लादेश ने जो प्रोड्यूस किया, ग्रामीण बैंक के सरबरा डॉक्टर यूनुस, वो इंग्लैंड में रह रहे थे, तो वो निकल आए किस हाई कोर्ट से, जिस जो यानी कोर्ट्स थी उनके कोर्ट्स के जजों को तो उन्होंने जो है ना उनकी जो ठुकाई की, चीफ जस्टिस की वीडियो वायरल है, उसके साथ क्या असर हुआ। तो पीटीआई वालों से दरखास्त है, मोदबाना दरखास्त है कि आप हाई कोर्ट के चक्कर लगाते रहें, आप सुप्रीम कोर्ट के चक्कर लगाते रहें। उन कोर्ट्स के जजों के साथ क्या हो रहा है ये भी आपको बताना है। उन जजों ने क्या इजाजतें देनी है, उन जजों की क्या जो है ना वो ये हुकूमत बात मानती है। मैंने आपको बताया ना कि हम जो है ना वो छोटे थे, आप भी ज़ाहिर स्कूल में पढ़े होंगे, तो हम पूछते थे कि मे आई गो टू वॉशरूम,
میں آئی گو ٹو ڈرنک واٹر، اور آگے سے سر جو ہے وہ سر ہلاتے تھے، یہ پہنچ جاتے ہیں کہ سر انقلاب لانے کی اجازت ہے، سر آپ کی منجی ٹھوکنے کی اجازت ہے، کیونکہ ججوں کی بھی منجی ٹھوکی جائے گی نا، جو آئین اور انصاف کے ساتھ نہیں کھڑے، جو حلف کے ساتھ نہیں کھڑے، ان کی بھی منجی ٹھوکے گی۔ اگر تبدیلی آئی تو اشرافیہ کے ساتھ ساتھ جو اشرافیہ کے سہولت کار ہیں، جو اشرافیہ کو جو ہے نا وہ سہولت فراہم کر رہے ہیں، چاہے وہ قاضی فائدیس ہوں، چاہے وہ امین الدین خان ہوں المعروف ویڈیو والے، یا جو ہے وہ قاضی فائدیس ہوں، یہ تو خود سہولت کار ہیں، یہ تو انشورنس پالیسی ہیں اس نظام کی۔ تو پھر ایک دفعہ جو ہے نا، حالانکہ جب عمران کی منت کی گئی کہ آپ ترنول والا جلسہ ملتوی کریں، اسی دن نوٹیفیکیشن کر دیا گیا کہ جی آپ 8 ستمبر کو جلسہ کر لیں۔ رانا ثناءاللہ نے ٹی وی پہ آگے کہہ دیا ہے کہ 8 ستمبر کو جلسے کی اجازت نہیں ہوگی، پی ٹی آئی نے جو کرنا ہے کر لیں، اور بار بار آپ کو بتایا ہے کہ اپنے باپ کا ملک سمجھ کے کہ یہ ملک ہماری ماں جہیز میں لائی تھی انگریزوں سے، جو ہے نا اس نے چھینا تھا، ان کو مسلسل اور مکمل دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے۔ احسن اقبال وہ لنڈے کا ارسطو کہہ رہا تھا کہ جو ہے نا وہ پی ٹی آئی جب تک 9 مئی کی معافی نہیں مانگتی تب تک جو ہے ان سے بات نہیں ہوگی۔ یہ اب چاچے مامے بن گئے ہیں فوج کے، یہ جو ڈائن کے جلسے میں نعرے لگے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یوٹیوب پہ موجود ہے، یہ چاچے مامے بن گئے ہیں۔ ڈان لیکس، وہ اس کے علاوہ جو ہے نا سپریم کورٹ پہ حملہ، اس کے علاوہ جو ہے نا فوج گودا نکال کے کھا گئی ہے قوم کا، خواجہ آصف یوٹیوب پہ پڑھا ہے قومی اسمبلی میں، ابھی بھی منٹس پڑھے ہیں، یہ چاچے مامے بن گئے ہیں آپ فوج کے۔ تو بہرحال پی ٹی آئی کو اطلاع دینی تھی کہ آپ نے جو کرنا ہے، آپ اگر اجازتوں سے انقلاب لائیں گے، آپ اگر کھڑے نہیں ہوں گے تو پھر یہی ہوگا، احسن اقبال جیسا بندہ کہے گا کہ معافی مانگیں، اور خواجہ آصف جیسا بندہ کہے گا معافی مانگیں۔ اس کے بعد پروفیسر صاحب کی بات کرتے ہیں کراچی یونیورسٹی کی، یعنی وہاں پہ کمیٹی کا اجلاس تھا، اور اس کمیٹی میں ایجنڈا تھا کہ انفیئر مینز، نقل یا کسی طریقے سے آپ نے ڈگری حاصل کی ہے، اور ٹارگٹ کون تھے؟ جی ٹارگٹ تھے طارق محمود جہانگیری صاحب۔ طارق محمود جہانگیری صاحب ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے خط لکھا تھا کہ ہمارے کام میں مداخلت ہو رہی ہے۔ طارق محمود جہانگیری صاحب وہ جو ہے نا جج ہیں جن کے ذمے اسلام آباد کے 3 حلقے ہیں، جو نون لیگ 60 ہزار کے جو ہے وہ ووٹوں سے ہاری ہے۔ اب طارق محمود جہانگیری صاحب، یہ تقریباً سن بنتا ہے ان کی ڈگری لینے کا، وہ کوئی 86-88 بنتا ہے۔ 86-88 میں انہوں نے کراچی یونیورسٹی سے جو ہے وہ ڈگری لی، اس کے بعد اتنی لمبی انہوں نے وکالت کی، پھر جج بنے، لیکن ڈگری اب چیلنج ہو رہی ہے۔ اب ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں کیوں ڈگری چیلنج ہو رہی ہے۔ وہاں پہ ایک پروفیسر صاحب ہیں، ایسوسیٹ پروفیسر ہیں، وہ انہوں نے 1-2 دن پہلے ٹویٹ کر دیا کہ یہ معاملہ ہے۔ یہ جو پروفیسر صاحب ہیں، میرے خیال ہے ریاض صاحب ہیں اگر میں بھول نہیں رہا تو پروفیسر صاحب جو ہے پہلے بھی یہ کھڑے ہونے والے بندے ہیں، پہلے بھی جو ہے یہ حقوق کے لیے آواز اٹھاتے رہتے ہیں۔ انہوں نے ٹویٹ کر دیا کہ یہ معاملہ جو ہے وہ آ رہا ہے کمیٹی میں، سینڈیکٹ میں، تو انہوں نے ٹویٹ کر دیا۔ اب کمیٹی کا اجلاس تھا تو کمیٹی کے اجلاس سے پہلے پروفیسر صاحب کو اٹھا لیا گیا۔ یعنی ٹھیک ہے، ریاستیں گرتی ہیں، ریاستیں یہ کام کرتی ہیں، ضیاء کے دور میں ہوتا رہا، مشرف کے دور میں ہوتا رہا، لیکن ریاست اس حد تک گر جائے گی، ریاست اس حد تک فاشا بن جائے گی، ریاست اس حد تک رکھیل بن جائے گی، اس کا تصور کبھی نہیں کیا تھا کہ ایک سفید داڑھی والا بزرگ جو کہ پروفیسر ہے، اور گزشتہ جو ہے نا وہ دہائیوں سے پروفیسر ہے، ایسوسیٹ پروفیسر ہے، اس کو اٹھا لیا گیا۔ ایجنڈا کیا تھا کہ وہ جو اجلاس ہو رہا ہے نا کمیٹی کا، اس میں بڑے بڑے لوگ شامل ہوتے ہیں، کہ اس کمیٹی میں یہ شامل نہ ہوں، یہ مخالفت کریں گے، ان کو ایک تھانے میں، دوسرے تھانے میں، تیسرے تھانے میں پھرایا جاتا رہا۔ ادھر کمیٹی نے کارروائی ڈال دی، اور کمیٹی نے کیا کہا کہ جی ان کا رول نمبر کا چکر ہے، ان کی جو ہے نا ڈگری جعلی، انہوں نے بھی بہرحال قرار نہیں دی کہ جی رول نمبر کا چکر ہے، نام کا چکر ہے، کسی اور نام کا اسٹوڈنٹ۔ اب پروفیسر صاحب کا موقف یہ تھا کہ جو ہے نا ان کو بلایا جائے،
जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को बुलाया जाए, उनको हक के दिफा दिया जाए। वो जज हैं, वो कोई अपने क्लास फेलोज पेश कर दें कि ये मेरे साथ पढ़ते रहे थे, ये मेरा ईयर था, ये मेरा नाम है, ये मेरा रोल नंबर है। लेकिन वो प्रोफेसर साहब को बाहर कर दिया गया और बाकी जो कमेटी थी, क्योंकि बकौल प्रोफेसर साहब के दबाव बहुत ज्यादा है। यानी मैं कई दफा अर्ज कर चुका हूं कि इनका अपना कोई काम भी नहीं है, कोई काम। अब इस लेवल पे आ गए हैं। यानी ये प्रोफेसर रहते थे, उस्ताद रहते थे, पहले तो आपको पता है सियासतदान, सहाफ़ी, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, ये सारे तो आप देख रहे हैं। अब प्रोफेसर, उनको उठा लिया गया और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को नहीं बुलाया गया। उन्होंने फैसला भी कर लिया कि नाम का फ़र्क है, रोल नंबर का फ़र्क है, और इस बात के जो है ना प्रोफेसर साहब खिलाफ थे। लेकिन वो सफ़ेद दाढ़ी वाला शख्स वो मज़ाहमत का इस्तियारा बनकर वो खड़ा हो गया। सोशल मीडिया पे हर तरफ धूम है उस शख्स की, इतना कमज़ोर, इतना लागिर, और यकीन करें कि निज़ाम को ललकारता हुआ और धाड़ता हुआ और निज़ाम की शलवारें गीली करता हुआ वो शख्स, अगर हर शख्स अपना किरदार अदा करे इस सिविल सोसाइटी में, तो ये इनके पैर हैं, ये इनके पास क्या ताकत है, कर लें ताकत का इस्तेमाल। और यही बात जो है ना वो बार बार अर्ज कर रहे हैं आला हजरत और आली जनाब जो है ना आलीजा पीटीआई की जो है ना वो क़यादत की उसमें, कि वो प्रोफेसर साहब देखें उन्होंने किस कोर्ट से इजाज़त मांगी ट्वीट करने की, किस जज से उन्होंने देखा गलत हो रहा है, उन्होंने ट्वीट दाग दिया, फिर ट्वीट दाग दिया, परवाह नहीं की, अपनी उम्र की परवाह नहीं की, अपनी सेहत की परवाह नहीं की। और उठाने वालों ने भी बेशर्मी की हद कर दी कि उठाने वालों ने भी उठा लिया और जो काम करना था वो कर दिया। अब सोमवार या मंगल को हो सकता है तारिक महमूद जहांगीरी, उनके खिलाफ कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, उनके खिलाफ कोई एक्शन हो और पैगाम दिया जाए कि खबरदार, अगर किसी जज ने इस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में आइन की बात की, कानून की बात की, इंसाफ की बात की, उसने जो कानून में पढ़ा है उस पे अमल करने की कोशिश की, तो उसको तारिक महमूद जहांगीरी बना दिया जाएगा। क्योंकि इस वक्त हम गॉड कॉम्प्लेक्स का शिकार हैं। मैंने पहले भी ये टर्म आपको बताई थी, साइकोलॉजी की एक टर्म है गॉड कॉम्प्लेक्स, कि बंदे को ऐसा कॉम्प्लेक्स हो जाता है कि वो अपने आप को खुदा फील करने लगता है। यानी माज़अल्लाह, ये मैं साइकोलॉजी की बात कर रहा हूं, आपने दूसरी तरफ लेकर नहीं जाना, जज्बाती नहीं होना, कि वो अपने आप को, ये फिरौन में था, यानी ये कोई नया नहीं है, ये फिरौन में था ये गॉड कॉम्प्लेक्स, कि जी मैं सारा कुछ मैं कर रहा हूं, सारा कुछ जो है ना वो मैं कर रहा हूं। यानी एक जो है ना वो मकाम पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन का मुकालमा होता है, तो फिरौन के पीछे जो है ना एक हामून नाम का उनका उस वक्त देवता था, उसकी पूरी लाइन खड़ी होती है। जिस तरह वो काबा में 360 थे, तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि एक खुदा है मेरा, तो फिरौन आगे से जवाब देता है कि एक खुदा इतने सारे खुदाओं पे कैसे भारी पड़ सकता है, इतने सारे खुदाओं पे, ये गॉड कॉम्प्लेक्स है। और फिर वो कहता है कि इन्होंने, ये हामून एंड कंपनी जो है, इन्होंने आगे मुझे नुमाइंदा बना दिया, मैं खुदा हूं, माज़अल्लाह। तो ये लोग गॉड कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हैं। यहां बड़े लोग गॉड कॉम्प्लेक्स का शिकार हुए, और दुनिया है ही, यानी जो हजम नहीं कर पाते ना, जो ताकत को, पैसे को, माल को, अथॉरिटी को हजम नहीं कर पाते, उनको गॉड कॉम्प्लेक्स हो जाता है। और ये फिर गॉड कॉम्प्लेक्स उनको इतना रुस्वा करता है एंड पे, आप देख लेंगे। ये कल की बात है परवेज मुशर्रफ, ये कल की बात है बाजवा, ये कल की बात है जो है ना वो जिया साहब भावलपुर। गॉड कॉम्प्लेक्स, ये गॉड कॉम्प्लेक्स के शिकार हो जाते हैं। तो यहां भी लोग जो है वो गॉड कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हैं। जजों को पैगाम दे दिया गया है, अब जजों का क्या रिएक्शन आता है ये देखना है कि कितने जजों ने अपनी मां का दूध पिया। कादी फायज़ा तो जाहिर है आमिर फारूक और कादी फायज़ा को तो आप निकाल देना, ये उनके जो हम ख्याल हैं वो क्या करेंगे। कादी फायज़ा बड़े दावे करते थे मेरे दौर में ये हुआ, मेरे दौर में कोई मुदाखलत नहीं हुई, हालांकि जो कुछ कादी फायज़ ईसा के दौर
دور میں ہوا تو سارے جانتے ہیں. لیکن پیغام یہ ہے پی ٹی آئی کو, اور پی ٹی آئی کا لیڈر تو خیر بالکل پروفیسر صاحب کی طرح کھڑا ہے, پروفیسر صاحب سے بھی 2 قدم آگے بڑھ کے کھڑا ہے, کیونکہ وہ جیل میں. پروفیسر صاحب آزاد تو ہے نا, وہ تو ایک اوون میں ہے. میری حالت دیکھیں ابھی پسینہ, میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوں, پنکھے میں بیٹھا ہوں, اور جو ہے نا وہ شخص جو کہتا ہے کہ میرا کمرہ اوون بن جاتا ہے, لیکن بات وہی آ جاتی ہے جس طرح میں نے ہاشمی صاحب والی, کہ آپ جیل سے نکل کر بھگوڑے تو بن سکتے ہیں, لیڈر نہیں بن سکتے. یہ بات خان صاحب کو بھی پتہ ہے, بلکہ اب یہ بات فضل الرحمان کو بھی سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے. وہ بھی انکار کر چکے ہیں مبینہ طور پہ زرداری اور شبادو کو, وہ بھی انکار کر چکے ہیں. فضل الرحمان نے بھی عمران خان سے ٹیوشن لے لی ہے. یہ وہ لانتی ہیں, یہ وہ خنزیر ہیں جو پاکستانیوں کو کہتے ہیں کہ یہ یہودی جنٹ ہے. آپ نے کئی دفعہ سنا ہوگا, یہ وہ خنزیر ہیں, یہ باہر کہتے ہیں کہ یہ پکا مسلمان ہیں. اللہ ایسے دشمن کسی کو نہ دے. میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا کہ اول تو اللہ پاک آپ کو دشمن نہ دے, اگر دے تو کوئی ظرف والا دے, ظرف والا, ان کمی کموڑوں کی طرح نہ دے, ان کمی کموڑوں کی طرح جو پشتوں سے کمی ہیں, پشتوں سے, جو پشتوں سے پچھواڑے دھو رہے ہیں لوگوں کے. ہاں پیسہ نہ پیسہ کنجروں کے پاس کم ہے, محک ملک کے پاس کم پیسہ ہے. میرا چینل دیکھ لیں اور محک ملک کا چینل دیکھ لیں, لوگ اپنے جو ہے نا وہ زمینیں اس کے نام کر رہے ہیں, اس کی ادعاؤں کے نام, اس کے اعضاء کے نام زمینیں کر رہے ہیں. تو ٹیسٹ بھی تو ہمارا یہی ہے نا, اگر ان کے پاس پیسے ہیں تو محک ملک کے پاس تھوڑے ہیں. لیکن یہ کمی کموڑے یہاں پہ کہتے ہیں یہودی جنٹ ہے اور باہر کہتے ہیں پکا مسلمان ہے. آکسفورڈ میں بھی یہی اعتراض اٹھایا کہ عورتوں کے لباس پہ اعتراض کرتا ہے, اور اس نے اسامہ بن لادن کو شہید کہا تھا. تو بہرحال بات ہم یہ کر رہے تھے کہ جی پروفیسر صاحب لڑ گئے اور ٹھیک لڑے. اگر ہر بندہ یہ پی ٹی آئی, بہرحال اب ایک اور انکشاف ہوا, یہ میں تو پہلے دن سے کہہ رہا تھا, یہ جاوید لطیف صاحب جو دائیں نتھنے کا ناک کا بال ہیں نواز شریف کے, انہوں نے کہا کہ میرے حلقے میں ایک طاقتور شخص جو 9 مئی میں ملوث تھا, اس سے زبردست پیسے لے کر جو ہے وہ اسے رہا کیا گیا. ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں یہ دکھایا جا رہا ہے, یہ دکھایا جا رہا ہے. اگر کوئی اول تو یہ تھا ہی نہیں, 9 مئی تھا ہی نہیں, پی ٹی آئی کے کھاتے میں نہیں تھا. اگر تھا مان لیتے ہیں انہوں نے خود خراب کیا. جاوید لطیف آگے چل کے کہتے ہیں جس نے پریس کانفرنس کی فارغ, اور کئیوں سے میں نے آپ کو بتایا پولیس والے ارب پتی بن گئے, ارب پتی, کروڑ پتی بن گئے, لاکھ پتی بن گئے, جتنا سٹیٹس تھا 9 مئی کی دھمکیاں دے کر. یہ کیس ہے, یہ قومی سانحہ ہے, بقول ان کے یہ قومی سانحہ ہے. پیسے دو, کیڑا 9 مئی, کیڑا قومی سانحہ, کیڑا جناح ہاؤس, کیڑا کور کمانڈ ہاؤس, پیسے سٹو. رمز کلارک, یاد رکھنا فکرہ, وہ شخص ایسا فکرہ بول گیا ہے نا کہ ان کو ڈالر دیں, ان کی مائیں لے لیں. مائیں ذرا غور تو کریں نا فکرے کی کاٹ پہ, مائیں لے لیں ان سے. اسی طرح ہوا ہے کہ کلین چٹ, میں نے آپ کو 1000 دفعہ مثال دی ہے کہ آپ کے گھر میں خدا نخواستہ اللہ معاف کرے میں توڑ پھوڑ کروں, اس کے علاوہ قیمتی چیزیں جو ہے وہ اٹھا لوں, وہ قیمتی چیزیں بھی اٹھا لوں, توڑ پھوڑ بھی کروں, اور باہر جا کر کہوں کہ جو ہے نا وہ میرا اس توڑ پھوڑ سے اور میرا جو ہے نا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور مجھے فلاں بندے نے کہا تھا, اور پھر موجیں کروں. آپ برداشت کریں گے؟ یہ کہہ رہے ہیں قومی سانحہ ہے, یہ کہہ رہے ہیں جناح کی رہائش گاہ جو جناح کو کبھی دی ہی نہیں گئی, جو دی ہی نہیں گئی. ایوب خان کو رپورٹ ہوا کہ فاطمہ جناح اسی گھر پہ رولا کر رہی ہیں, تو ایوب خان کے الفاظ تھے کہ 2-3 لاکھ روپے بڑھیا کے منہ پہ مارو اور بھگو. یہ الفاظ تھے ایوب خان کے, گاڈ کمپلیکس, کہ بڑھیا کے منہ پہ مارو اور بھگو. یہ جناح ہاؤس, یہ سانحہ. تو بہرحال جاوید لطیف نے کہا ہے کہ جی بڑے لوگوں نے پیسے پکڑے ہیں, بڑے لوگوں نے مال بنایا ہے, ٹھیک ٹھاک مال بنایا ہے 9 مئی کی آڑ میں. اور یہ ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا, یہ کروایا گیا, سی سی ٹی وی فوٹیجز
चोरी कराई गई, ट्रकों से बंदे उतारे गए, बंदे लाए गए, वहां पहुंचाए गए, पीटीआई से सियासी मुकाबला हो नहीं रहा था, और फिर इन्होंने जो है वो एक जरिया, जिस तरह किसी के घर में तेल का कुआं निकल आए, किसी के घर में जो है वो सोना निकल आए, बिल्कुल इनके घर में सोना निकल आया, इनके घर में तेल निकल आया, और इन्होंने 9 मई को इस्तेमाल करके लोगों की बेटियों के जहेज लूटे, एलईडियां लूटियां, मोबाइल लूटे। वो एक पुलिस वाला 13 मोबाइल महंगे तरीन मार्केट में बेचने जा रहा था, और वो पकड़ा गया कि मुख्तलिफ पीटीआई के लीडरों के घर से उन्होंने चुराए थे, जी चुराए थे। लेडीज शूज चुरा लिए गए, शूज, लेडीज कपड़े वार्डरोब्स खोल के चुरा लिए गए, बच्चों के जूते चुरा लिए गए, ये छापे मार रहे हैं। गाड़ियों के टायर उतार लिए गए, गाड़ियों के, पता है आपको, गाड़ियां खोल के उसमें से साउंड सिस्टम निकाल लिए गए। ये कौमी साने हैं। मौज जा, फिर एक और करा दे, हॉर्मोल नपो, एक और करा दे। यानी अगर ये करना है अपने लोगों के साथ तो कहीं और इस तरह करा दे, फिर माल नपो। महक मलिक की तरह नपो माल, ठुमके दिखाओ तो नपो माल। पकड़ा इन्होंने माल। जवेद लतीफ बिल्कुल ठीक कह रहा है, करोड़पति बन गए। अचकज़ई ने क्या कहा कि सीटों के पैसे लिए हैं। पूरा बलोचिस्तान में इलेक्शन नहीं, ऑक्शन हुआ है, ऑक्शन। 20 करोड़, 20 करोड़, 20 करोड़, 20 करोड़, नहीं जी 21 करोड़, 21 करोड़, नहीं जी नहीं 22 करोड़, 22 करोड़ फलां सीट, नहीं जी 23 करोड़, 23 करोड़, 23 करोड़ 1, 23 करोड़ 2, 23 करोड़ 3, ये लसबेला की सीट तुम्हारी। हाँ जी, अब आ जाए कोयटा 1, 24 करोड़, 24 नहीं जी 25 करोड़, नहीं जी नहीं 26 करोड़ 1, 26 करोड़ 2, 26 करोड़ बेची है। अच्छा वही कह रहा है, फजल रहमान कह रहा है इनका पुराना संगी है, बाजवे से मुलाकातें मारने वाला, और जो है ना वो क्या कहते हैं उसको, बोतलों को जो शुगर के बगैर होती है उसको, 0 कैलोरीज वाली, और पत्नियां मेरे जहन में नहीं, वो बोतलें जो है ना वो छिकने वाला, बाजवा के पास इफ्तारी पे वो छिकने वाला, वहां पे उसने छिकी हैं बोतलें। फजल रहमान है जब पीडीएम का सरबराह था, वो कह रहा है बेचे हैं, या डॉलर सट्टो, रिमजे क्लार्क, डॉलर सट्टो ते जो मर्जी करो। सबसे साफ इलेक्शन 1971 का, ये भी हम सुनते, इनकी निगरानी में साफ इलेक्शन। कौमी असम्बली के रिजल्ट आना शुरू हो गए, अवामी लीग, अवामी लीग, अवामी लीग, अवामी लीग, फिर कोई 10 सीटों के बाद पीपल्स पार्टी, फिर अवामी लीग, अवामी लीग। याह्या खान ने गुस्से में कहा कि जनरल उमर को फोन मिलाओ, गुलाम उमर को फोन मिलाया गया। उमर को कहा जनरल याह्या ने, ओ खोती ना पुतोर, वो पैसे किधर हैं, वो 2 करोड़ उस दौर का, 2 करोड़ अभी भी ठीक ठाक है, वो 2 करोड़ रुपए किधर है, ये रिजल्ट कैसा आ रहा है। ये याह्या खान का एडीसी अपनी किताब में लिखता है कि वो 2 करोड़ रुपया किधर है। वो उससे पहले लिखता है कि तमाम सनतकारों से पैसे लिए गए जबरी तौर पे, बदमाशी, गॉड कॉम्प्लेक्स, 2 करोड़ रुपया जमा किया गया, और वो तकसीम करना था भाषानी में, तकसीम करना था खान अब्दुल कयूम खान में, तकसीम करना था मुस्लिम लीग में, तकसीम करना था सबूर खान में, तकसीम करना था जमात इस्लामी में, कि ये सीटें लें उधर से। 2 करोड़ रुपया। जब रिजल्ट आए तो रिजल्ट तो वो दूसरी तरफ जा रहे थे, तो याह्या खान ने गुस्से में जो है वो फोन किया मेजर जनरल गुलाम उमर को कि वो क्या, वो 2 करोड़ किधर गया, किसको दिए हैं। तो किताब में लिखा है कि जनरल उमर उसका कोई इत्मीनान बख्श जवाब नहीं दे सके, और कोई कहते हैं कि ये 9 मई की तरह लुटो, अपने मुल्क लुटो, अपने लोगों को लुटो। तो इल्ताफ गौहर ने इसकी तस्दीक किस तरह की। इल्ताफ गौहर क्योंकि अयूब खान की नाक का बाल थे, इल्ताफ गौहर ने कहा कि नहीं जी 22 लाख रुपया था टोटल 22 लाख थोड़ा था, चलें 22 लाख इल्ताफ गौहर की बात मान लेते हैं। ये इलेक्शन कराएं और शफाफ कराएं, कितने लिखा है। ये उस शफाफ तरीन इलेक्शन की आपको कारगुजारी बता रहा हूं, जो कहा जाता है कि जैसे इलेक्शन याह्या खान ने कराए वैसे ये इलेक्शन याह्या खान ने कराए थे। अब जनरल उमर ने क्या गेम की, ये अभी तक राज है।
پھر قومی سلامتی اس وقت کمیٹی بنی، اس کے سربراہ جنرل عمر تھے، ٹھیک ہے جی۔ الیکشن ہو گئے، عوامی لیگ جیت گئی، یہ میں آج کے حالات سے آپ نے کنیکٹ کر لینا ہے۔ تو جنرل عمر کے ذمہ لگایا گیا کہ اسمبلی کا اجلاس نہیں ہونے دینا، اور اسمبلی کا اجلاس نہیں ہوا، بلکہ یحییٰ خان وہاں گئے اور انہوں نے کہا کہ جب میں ڈھاکہ سے 30 کلومیٹر میرا دور جہاز چلا جائے نا، سرچ لائٹ شروع کر دینا ہے۔ خبریں اور بھی ہیں، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔